अभी हम देख रहे थे कि माशाल्लाह आपके ऑफिस में तांता बंधा रहता है मेहमानों का, तो कभी परेशानी हुई आपको? नहीं, ये तो बरकत है, अल्लाह ताला का करम है कि लोग आते हैं, उनके मसाइल होते हैं। हमने ये देखा कि आप मेहमान नवाज बहुत हैं, तो ये तरबियत है या तरतीब है ज़िंदगी की? ये दोनों हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नसरीन भट्ट और आप देख रहे हैं अख़वत न्यूज़। इस वक्त एक बहुत बड़ी शख्सियत सहाफ़त के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं और मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा है क्योंकि ये हल्का हल्का डांट भी देते हैं लेकिन प्यार के साथ। कैसी रहेगी इनके साथ गुफ्तगू, आप भी हमारे साथ देखिए और सुनिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, अभी हम देख रहे थे कि माशाल्लाह आपके ऑफिस में तांता बंधा रहता है मेहमानों का, तो कभी परेशानी हुई आपको? नहीं, ये तो बरकत है, अल्लाह ताला का करम है कि लोग आते हैं, उनके मसाइल होते हैं, कुछ मुलाकात के लिए आते हैं, तो कोशिश करते हैं जितने भी मसाइल लोगों के हल हो जाएं वो कर दिए जाएं। ये तो बहुत अच्छी बात है, आज के दौर में ऐसा बहुत कम देखने में आता है, बल्कि हमने तो ये भी देखा कि जो थोड़ा सा नामवर हो जाता है वो थोड़ा सा प्राउड हो जाता है, तो ऐसा तो कुछ नहीं हमने देखा। लेकिन हमने ये देखा कि आप मेहमान नवाज बहुत हैं, तो ये तरबियत है या तरतीब है ज़िंदगी की? ये दोनों हैं। देखिए, पहली बात यह है कि जो शख्स हमारे पास आता है उसकी मेहरबानी है कि हमें इस काबिल समझता है। फिर दूसरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स लोगों के मसाइल हल करने में लग जाता है, अल्लाह उसके मसाइल हल करने में लग जाता है। तो ये अल्लाह के साथ हमारा ये एक अहद है कि जो हमारी कुदरत में होता है, यानी हमारे बस में होता है, उस हद तक हम लोगों के काम आते हैं और फिर अल्लाह पे छोड़ देते हैं और अल्लाह हमारे लिए रास्ते निकालता है, हम पर बारिश बरसाता है और अनायात के दरवाजे जो हैं वो खोलता है। इसमें तो कोई शक नहीं है। अच्छा, आप अपनी ज़ात में माशाल्लाह इंसाइक्लोपीडिया किताबें यहाँ वहाँ पढ़ी हुई हैं, दफ्तर में इतनी किताबें, तो कभी ऐसा हुआ कि किसी ने गूगल की बजाय आपको सर्च किया हो? अभी तो आसानी हो गई है ना कि गूगल में लोग मालूम कर लेते हैं। तो पहले तो उनको यानी कोई रेफरेंस के बाकायदा यानी डिपार्टमेंट होते थे अखबारों में, और फिर उसके बाद लोगों को अपने हाफजे से काम लेना पड़ता था, और जहाँ कहीं को अटक जाता था, को मुल्की पॉलिटिकल हिस्ट्री है उस हवाले से, तो मुझसे भी रब्ता कर लेता था। और अब भी जब मैं अटकता हूँ, मैं दूसरे दोस्तों से भी रब्ता कर लेता हूँ। तो बहरहाल कोशिश रहती है कि जो चीज़ भी हो और जो चीज़ कही जाए, जो चीज़ लिखी जाए, वो पूरी एक्यूरेसी के साथ हो। ऐसा ना हो कि उसके अंदर कोई आमेज़श हो जाए मुबालगे की या झूठ की, या गलत हक़ाइक़ लोगों को दे दिए जाए। तो आप अभी भी सीख रहे हैं, लर्निंग प्रोसेस जारी है? ये तो ख़त्म नहीं होता। देखें, पढ़ना पड़ता है, सुनना पड़ता है। आप एक कॉलम लिखने के लिए, एक अदारिया लिखने के लिए आपको कई कॉलम पढ़ने पड़ते हैं, कई अदारिये पढ़ने पड़ते हैं, कई अखबार पढ़ने पड़ते हैं, और फिर आपका प्रोग्राम है टीवी का, तो प्रोग्राम, लोगों के प्रोग्राम देखने पड़ते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखें, अगर आप बाखबर नहीं होंगे आप कि लोग क्या कह रहे हैं, किस तरह कह रहे हैं, तो फिर आप अपनी बात कैसे कर सकेंगे? तो इतनी हेक्टिक जो आपकी लाइफ है, थकन नहीं कभी हुई आपको? अब ये आदत बन गई है, और बल्कि अगर हाँ, मगर इसमें ऐसा है कि अगर इसमें कुछ कमी वाक़ हो जाए तो फिर थकन महसूस होती है। तो अब तो रूटीन है, उठते हैं, मिलते हैं, बात करते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, बोलते हैं, बस तेरे क्या कहा अमीर ने, तेरे कूचे इस बहाने, मुझे दिन से रात करना, कभी इससे बात करना, कभी उससे बात करना। अच्छा, तो इतनी एनर्जी माशाल्लाह, अभी भी आप इतने एक्टिव हैं, अल्लाह ताला आपको और एनर्जी दे और सलामती अता करे, तो कहाँ से मिलती है एनर्जी, कहाँ से मिलती है? देखिए, एनर्जी तो अल्लाह देने वाला है, और सेहत भी वो देता है, और बीमारी भी उसकी तरफ से आती है। तो कोशिश करनी चाहिए कि आदमी जितनी बाकायदा ज़िंदगी गुजार सके वो गुजारे, अपनी खुराक पर कंट्रोल रखे, अपने एक अंदर एक डिसिप्लिन लाए, और फिर दुआ करता रहे अल्लाह से कि अल्लाह सेहत अता फरमाए। अच्छा, अभी आपने कहा कि बाकायदा ज़िंदगी, बेकायदा क्या होती है? बेकायदा देखें ना, अब ये कि ना पता खाना किस वक्त है और क्या खाना है,
اٹھنا کس وقت ہے, سونا کس وقت ہے. یہ بے ترتیب زندگی ہے نا, کہ رات کے 11 بجے کھانا کھا رہے ہیں, صبح اٹھنے میں دیر کر رہے ہیں. تو یہ مطلب ایک باقاعدگی ہونی چاہیے. اب سورج کے آنکھ کھلنے سے پہلے ہماری آنکھ کھلتی ہے, اور اس کے بعد ایک باقاعدہ ترتیب کے ساتھ کام شروع ہو جاتا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نے یہ توفیق عطا کی ہے کہ ابھی تک جو حواس قائم ہیں اور ہم اپنے فرائض ادا کر رہے ہیں. مجیب الرحمان کو دنیا جانتی ہے, آپ مجیب الرحمان کو کیسا پاتے ہیں؟ دیکھیں, میں تو مجیب الرحمان کا ہر وقت جائزہ لیتا رہتا ہوں, اس کی سرزنش کرتا رہتا ہوں, اور اس کو بھی ڈانٹ ڈپٹ کرتا رہتا ہوں. کوئی چیز پایا ثقافت سے نہ گر جائے, کسی کو آپ کی زبان سے تکلیف نہ پہنچے, اور کوئی آپ ایسی بات نہ نکالیں منہ سے جو سچ نہ ہو. تو یہ ایک مسلسل نگرانی کا عمل ہے. میرا خیال اپنی ذات کی نگرانی جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے. جب آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہوں تو اپنے آپ سے شرمندہ نہ ہوں, اور دوسرے تو بعد میں جانیں گے نا, ان سے تو آپ بہت چھپا بھی لیں گے, لیکن اپنے آپ سے تو کچھ نہیں چھپا سکتے نا. اچھا, تو کبھی آپ نے ابھی خود سے کہا کہ مجیب الرحمان کو ڈانٹ بھی پڑتی ہے, تو کوئی ایسی بات جو آپ شیئر کرنا چاہیں, کس پہ ڈانٹ پڑی؟ دیکھیں, اب وجہ بات ہے کہ میری والدہ جو تھیں, اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, جب ہم بچے تھے تو محلے میں کسی سے لڑائی ہو جاتی یا کوئی جھگڑا ہو جاتا, کبھی چھوٹے موٹے بچوں سے ہو جاتا ہے. جب گھر آتے اور کہتے کہ بھئی فلاں سے جھگڑا ہو گیا, والدہ کو پتہ چلتا, تو والدہ جو تھیں وہ ہماری پٹائی شروع کر دیتی کہ تم نے جھگڑا کیوں کیا. کہتے تھے بھئی امی وہ اس نے جھگڑا کیا. کہ نہیں, اگر تم نہ چاہتے تو نہیں ہو سکتا تھا. ماں باپ کی جو ڈانٹ ڈپٹ ہے وہ انسان کو اندر سے کتنا تبدیل کرتی ہے اور کتنی ضروری ہے یہ؟ دیکھیں, میں تو آج جو کچھ بھی ہوں اپنی ماں کے ڈسپلن کی وجہ سے ہوں, اپنے والد کی تربیت کی وجہ سے ہوں. تو ایک جو ڈسپلن ہے وہ تو میری والدہ نے دیا ہمیں ابتدا ہی سے, بچپن ہی سے, کہ کیسے کھانا ہے, کیسے اٹھنا ہے, کیسے بات کرنی ہے, کیسے سونا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں سکھائی. ہمارے زمانے میں لڑکپن میں اور بچپن میں تو آپ ایک پلیٹ جو تھی نا, اس میں ایک ذرہ بھی کھانے کا چھوڑ نہیں سکتے تھے. اگر کھانا, اب بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ کھانے کی پلیٹ صاف کی جائے. میرے والد جو تھے ان کی پلیٹ بھی ایسے صاف ہوتی تھی جیسے کسی نے دھو کے رکھی ہو. اچھا, میں آپ سے ایک آخری سوال پوچھوں گی کہ آپ کے نزدیک ایک بہت ہی براڈ سینیریو میں اگر ہم لفظ بولتے ہیں تبدیلی, تو تبدیلی کیا ہے اور وہ کہاں پہ امپلیمنٹ ہوتی ہے؟ دیکھیں, تبدیلی وہ ہے جو آپ اپنے اندر لے آتے ہیں. تبدیلی وہ نہیں ہے جو آپ دوسروں میں لانا چاہتے ہیں. تو اگر جو تبدیلی آپ دوسروں میں لانا چاہتے ہیں, پہلے اپنے آپ میں لے آئیں, اور جب آپ اپنے آپ میں تبدیلی لائیں گے, لوگ بھی آپ کو دیکھیں گے, ان کے اندر بھی پیدا ہوگی خواہش کہ تبدیل کریں, اور پھر اس طرح ماحول تبدیل ہو جائے گا. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کو تبدیل کرنے کی خواہش کرتے رہتے ہیں, ان کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, اور اپنی طرف نہیں دیکھتے. اپنی ذات ہماری نگاہ سے اوجھل رہتی ہے. تو یہ جو تبدیلی, اس طرح سے تبدیلی کبھی نہیں آئے گی. ہمیں جو تبدیلی کا طریقہ بتایا گیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز ہمیں سکھائی ہے وہ یہی ہے کہ تبدیلی کا پروسیس جو ہے وہ آپ کی اپنی ذات سے شروع ہوتا ہے. بہت خوب, اور اسی بات پر ہم اختتام کرتے ہیں پروگرام کا کہ آپ مثبت تبدیلی چاہتے ہیں تو اپنی ذات میں تبدیلی لائیں. پروگرام کیسا لگا اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. اخوت نیوز کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے. اپنی میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.